अपनी पार्टी जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी जनाब बुखारी साहब, मनाज साहब, जफर मनाज साहब, चौधरी जुल्फकार साहब, बरहान जिंदाबाद। दब के रखो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम मुहम्मदिन खातिमुल अंबियाहि वल मुरसलीन वला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मन व फ़हमा। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन व फ़हमा। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन व फ़हमा। अपनी एक पुरानी नज़म में कुछ दो तरह शेर याद आई गई। हस्बे हाल है मैं समझना उन्होंने नाल में अपनी तकरीर में आगाज करा। और शेर कुछ इस तरह से दो तरह हैं, सारे याद नहीं कि रब्बा किसनू खोल सुनावा हाल दिल दा अपना। रब्बा हाल दिलना अपना किसकी खोल सुनावा। बेकदरां दी बस्ती अंदर अपना फिरमगवा। उच्चे सीधे सादे रुलन हवा लंबड़ फंग ते बिचे सारे उड़दे फिरन हवा। शेर पूरा याद नहीं, माफी दो। लेख लिखन वाले रब्बा तेरियां तू ही जाने। लेख लिखन वाले रब्बा तेरियां तू ही जाने। कागना अंदर फंस गई बुलबुल किस तरह साथ निभाऊं। कागा अंदर फंस गई बुलबुल किस तरह साथ निभाऊं। मेरे भाई चौधरी जुल्फकार साहब एक्स मिनिस्टर जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। कमर चौधरी साहब एडवोकेट। जेके आवाज़ न्यूज़ की लाइव तस्वीरें आप देख रहे हैं। राजौरी में अपनी पार्टी का वेलकम रिसेप्शन प्रोग्राम, जेके आवाज़ न्यूज़ का प्रोग्राम देख रहे हैं आप इस वक्त। जेके आवाज़ न्यूज़ में अपनी पार्टी का प्रोग्राम देख रहे हैं आप इस वक्त। अपनी पार्टी के कैंडिडेट जफर इकबाल मनाज साहब, काबीना काबीना वजीर चौधरी जुल्फकार अली साहब जो हैं वो यहाँ मौजूद हैं। साबका एमएलए कमर साहब और अपनी पार्टी के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट मंजूर शाह साहब जो यहाँ मौजूद हैं। और मेरे दोस्त जिन्हें 1980 विच असा एक दूसरे हाथ थमिया से और मी इन्होंने वो गजल आज भी याद ही आ। कंडे भी डूंगे जख्म भी मशहूर हो गए, छाले वो अपने जख्म थी मशहूर हो गए। देखी इसकी मंजिलानी बड़ी कोल जे लकीर, देखी इसकी मंजिलानी बड़ी कोल जे लकीर। रस्ते मोड़ खाके बड़ी दूर हो गए। एक रशीद कमर दरालवी थाना मंग, मुश्ताक भट्ट साहब, अली चौधरी साहब, कैप्टन अशरफ साहब, कैप्टन इसाक साहब, फारूक साहब, बोधराज भगत साहब, अरुण छिब्बर साहब, निसार मनाज साहब, मंजूर मनाज साहब और जड़े भी लोगों ने नाम इतना नहीं लिखे गए उन्होंने मैं माजरत कहा। सब तो पहला मैं लफ्ज नहीं मिलने कि मैं तुझा शुक्रिया किस तरह करा कि आज सवेरे 10 बजे तो बल्कि कुछ लोग 8 ही बजे सवेरे निकले ने। मी खाकसार में
مسکین نے استقبال واسطے تو میں لفظاں واقعی زندگی میں کچھ موقع ایسے آ جان جتنے لفظ کٹ پی جانے تو میں ذوالفقار صاحب کو نہیں تو تساں تک کتنے لوگوں نے شکریہ ادا کریں. میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہنا مجھے نہیں پتا یہ سیاسی گل بننی بھی ہے یا نہیں. اتنا کچھ لوگ شروع بھی گلاں کیتیاں کہ یہ ظفر مناز کون ہے اسیں پتہ نہیں. یہ گل انہوں نے صحیح ہے لیکن میں بڑے فخر سے یہ گل آخی سکنا کہ رجوری پونچھ نے اندر ہر پڑھا لکھا شخص ظفر مناز کی جاننا اور رجوری پونچھ نے اندر اتنے گراں ہیں جتنا ظفر مناز پوجا ہے شاید ہی کوئی پہاڑی پوجا ہے اسے. اتنے کوئی ایم ایل اے اپنے علاقے نے گرائیں کی جاننا اسی لیکن شاید اگر تسی بدل رہن والے کسی کی پوچھو کہ چک بنولا کتنے ہے شاید دسی سکا ہے لیکن ظفر مناز دسی سکنا. بالا کوٹ کتنے ہے اتنا کتنے راتوں میں کٹی ہے نہیں پتا. چھترال چلاس ساتھرا منڈی چنڈر پمرور سیوت سجوت مجاڑی نکا ناڑ دارگلون کوئی جگہ ایسی نہیں جتنے آخر وہ کڑی گلی جتنے پاور نہیں کھلی. اور تمہیں نے اس رجوڑی میں تھنگے ٹوپا تھنامن منیال عظمت آباد درال تھلے بدا کرنا ساج گمیر مغلا منجا کوٹ ایک گالا میں نانی یاد ہوتے لطیف صاحب مرزا رہنے سے نام بھولی گیا اس لیے معاف کرو. پٹھیاں پیڑی شاید ہی کوئی جگہ ہے جتھے میں نہ پوجا ہوا جتھے میں پروگرام پہاڑیاں واسطے نہ کیتے ہوں. اور میں اس گل پر فخر ہے کہ میں پہاڑی زبان میں خدمت کی تھی لیکن رب ذوالجلال گواہ ہے رب ذوالجلال گواہ ہے رب ذوالجلال گواہ ہے رب علیم و بصیر گواہ ہے کہ میں اتنی محبت باقی زبانہ نال بھی کی تھی بالخصوص گوجری زبان نال جتنی اپنی ماں بولی نال کی تھی. اللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی قیامت والے روز میں بخشش نہ کرے اگر میرے دل نے کسی کونے بھی کدے کشمیری زبان واسطے ڈوگری زبان واسطے گوجری زبان کی گل ہی نہیں کدے کوئی نفرت کوئی قدورت کدے پیدا ہوئی ہے کیونکہ اس دل میں صرف محبت ہے. فارسی میں ایک شعر ہے کہ در دل ظہوری کینا برائے اگیار نیست ظہوری شاعر میں ناسی آخر ظہوری میں دل بچ کسی بھی اوپرے واسطے کینا نہیں قدورت نہیں کیا ای ہما پور اے دل سارا بھریا نہ کیس نال از محبت یاراں آس. اس میں یاراں نہیں محبت نال اتنا بھاری گانا اس میں نفرت نہیں کوئی گنجائش نہیں. اور میری ماں جی سیدھی سادی سی جی کوئی کتابت پڑھی نہیں عالم نہیں سی اس میں کدے نفرت نہیں سکھائی نہ ہندو نال نہ مسلمان نال نہ سکھ نال نہ عیسائی نال. اس نے یہ آخنا سی کہ انسان اپنے کردار نال پہچانا جانا اور میں سناؤ یہ سکھایا سی بچپن بچ ایک باری کوئی بندہ رشوت لے آیا سی 30,000 روپے میں نہیں پوکھ لیا آخر لگی بچہ تو بڑا چنگا کیتا کدے فاقہ تو اگر لگیا تو میں مسلمان نہیں لیکن اگر تو کدے رشوت لے میری قبر سڑ سی اور اس سے وہ اللہ گواہ ہے ماؤنی قسم کھانا نہیں میں کھانا وہ اللہ گواہ ہے کہ میں ماؤنی اس نصیحت کی دواں ہاتھاں تھمیا میں ایم ایل سی بنیا میں سیکرٹری بنیا میں جرنلسٹ سا اور ایک زمانے بھی میرے مضمون نہ صرف تھا بلکہ پورے ہندوستان پاکستان بچ پڑھے جانے سے یہ جڑے نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی میں لیڈر ہیں
ये मेरे बड़े मोतकिद इस वास्ते कि जिस वेले लोगों छोड़ी नसी गई और टुरी गए जम्मू ते रजौरी, जम्मू ते दिल्ली ते लंदन, ये जफर मनास उन्होंने कारकुना वास्ते लिखना सी जिस वेले उन्हें गोलियां मारी जानी सी। मैं UN कौंसल भी गया, उत्थे भी मुल्क ने नुमाइंदगी की थी। मैं यूरोपियन पार्लियामेंट भी गया, मैं कनाडा भी कॉन्फ्रेंस की थी, मैं लंदन भी कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें बेनजीर भुट्टो भी सी, फारूक अब्दुल्ला की मैं उत्था नेता, सजाद लोन की, उमर अब्दुल्ला, निर्मल सिंह की, चौधरी तालिब हुसैन साहब की भी एक कॉन्फ्रेंस भी लिया, और भी लम्बे ना आए। इनमें कोई आपकी तारीफ नहीं करना, पहचान कराने वास्ते जरूरी है कि तुसों ने सामने जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी जिस बंदे नुमाइंदा बनाया ना, वो इतना भी गुमनाम नहीं जितना उसकी गुमनाम करना नहीं कोशिश की जानी। एक दूसरी बात यहाँ आप आज आई है कि जिस वेले मैं फार्म भरया, इतने मेरा भरा बैठा ना, ये सब तो बेहतर जानना है कि मैं कोई पता नहीं सी कि मैं इलेक्शन लड़ सकूं। मेरे ख्वाबो ख्याल भी नहीं सी, ख्वाबो ख्याल भी नहीं सी, बल्कि महीना पहले मैं इतना आया, मुस्तर साहब ने कहा रहा, दराल मिर्जा साहब को गया, इतने खन्ना मंडी बिस्मिल साहब को गया, फिर सत्ती मिली हो रहा जना जाना नहीं, लेकिन मैं कोई जिक्र नहीं किया। 3 अप्रैल की मुझे पता चला थोड़ा जो 4 अप्रैल की जिस वेले मेरा ऐलान होया, अलीम व बसीर खुदा जानना है, मेरी बीवी की भी पता नहीं सी। तो आखिर में मतलब है कि कुछ फैसले आसमानों पर होने, और आसमानों में फैसले हमेशा अच्छे होने, चाहे उन्हें भी जीत होवे, चाहे उन्हें भी हार होवे। इख्तिदार मेरी नजरों विच इम्तिहान, इख्तिदार मेरी नजरों विच आजमाइश है, और मेरे दिल विच ऐसी कोई हवस नहीं। इस वास्ते कि जिस फकीर कदे जिंदगी विच इन्हें चैलेंज करे आखना इस जमीन पर जम्मू कश्मीर में किसे कोने भी जाए, कि जिस फकीर कदे जायदाद ही नहीं बनाई, जिस सारी उम्र सरकारी मकान अभी कटी, उसकी ना चीजा में कोई परवाह नहीं। मैं वो दिन भी याद हूं कि जिस वाले गोलियां चलनी हो सन, जिसने बंदूकर चलनी हो सन, मैं उस वाले खनेतर बिच चिलास बिच पहाड़ी जबान ना प्रोग्राम पैगाम ही नहीं पहुंचना सा, गोजरी जबान में प्रोग्राम करना सा, कश्मीरी जबान में प्रोग्राम करना सा, डोगरी जबान में प्रोग्राम करना सा। मैं आज वो दिन भी याद है कि उस वाले बड़े बड़े जेडे लोग थे, वो उन्हें पता भी नहीं सी कि पहाड़ी कैस बुलाना ना, जिस वेले मैं आखना सा होना ही जेके आवाज न्यूज की लाइव तस्वीरें, दुनिया जमाना उन्हें कोई पता नहीं सी। अपनी पार्टी के कैंडिडेट जफर इकबाल मनहास साहब जो है वो इज्तिमा से खिताब कर रहे हैं। बन सका किताबें भी छापियां, एडिट भी कीतियां, शमस बारी रिसाला भी कटिया, जिसने 2-4 हजार कापियां छापी ने जो तुसाने सामने उसूल इतना एक मुहिम चलाई गई। आजकल ज्यादातर मुहिम प्रोपेगेंडा नाल चलनी है। आजकल लोग खबर फैलाने, खबर आज ये नहीं फैलनी है, खबर 1400 साल भी कुछ लोग अंदरों अंदर फैलाने से, मैं ना नहीं इतना चाहना, बेमजगी हो जासी, बदमजगी हो जासी। आज तक मीडिया ना दौर है, तो जो लोग गया आख्या कि जफर मनहास इस वास्ते इलेक्शन लड़ रहा है ताकि किसी एक खास उम्मीदवार की फायदा पहुंचे। इस तू बड़ा झूठ, इस तू बड़ा कजाब बंदा केड़ा हो सकना है जरा किसी शख्स की इज्जत ना, उसने विकार ना, उसकी जमात में ख्याल ना रखे। मैं अपनी पार्टी में एक मामूली खादम, पार्टी फैसला किया, और अगर मैं अपनी पार्टी नाल बेवफा हूं, मैं अपने आप नाल बेवफा हूं, मैं अपने अल्लाह नाल बेवफा हूं। उन्होंने मेरे सिर पर एक ताज रखा, मैं उन्होंने शुक्र गुजार हूं। हम इस जंग को पूरी हिम्मत से लड़ेंगे, पूरी बहादुरी से लड़ेंगे। और मैं उसको एक चीज आखूं, ऐ रजौरी ने बागैरत लोगों, तम चाहे गुज्जर हैं, चाहे कश्मीरी है, चाहे पहाड़ी है, चाहे हिंदू है या मुसलमान, तम इन सारा लीडरों में आखो इसे स्टेज पर आ जाए
कुरान हाथ में तम रखेगा, ये मैं या भी गल करेंगा, हूं भी गल करूंगा, फिर तुम फैसलो करो, थारो फैसलो भी ना मंजूर है। भाइयों, वक्त की कमी है, हम जलसे करेंगे यहां। हम 20 दिन से इनकी ज्यादतियां बर्दाश्त कर रहे हैं, इनकी गालियां बर्दाश्त कर रहे हैं, इनके ताने बर्दाश्त कर रहे हैं। इसका ये मतलब नहीं कि हमारे मुंह में जबान नहीं, हमारे मुंह में जबान जरूर है, लेकिन हम शरीफ लोग। शराफत जबान से पता चल जाती है। सियासी गल भी इतनी गल आखसा, ए अहले राजौर, आहमन के किसी बंदे की कोई चीज, किसी बंदे की कोई चीज खो गई थी, वो सड़क पर ढूंढ रहा था, साथ से दूसरा बंदा भी आया, वो भी ढूंढने लगा, तीसरा भी आया, वो भी ढूंढने लगा, चीज नहीं मिली। पूछा गया, भाई खो कहां गई है? वो आहन लगा कि वो अंदर कमरे में चीज खो गई है। कहा, भले आदमी, चीज कमरे में खो गई है तो सड़क पर क्यों ढूंढ रहे हो? कहा, क्या करूं, कमरे के अंदर अंधेरा है। उस आकाश बंदिया, चीज जदू लपसी, उसे अंधेरे कमरे भी लपसी, उसे एक दिया बाल। इस सड़क पर अगर सारी उम्र की लोड से वो चीज नहीं लगी मिले। अपनी अपनी गिरेबान में सर डालो और सोचो। नई नस्ल के नौजवान, आपको तो पता ही नहीं, बुजुर्गों को होगा, हम सब लोगों ने गुनाह किए और हम सब लोग 60, 60, 70 साल से गुनाह कर रहे हैं। आज जम्मू कश्मीर की पूरी आबादी अगर मुसीबत का शिकार है तो इसका जिम्मेदार कौन है? हमें इन सवालों का जवाब पूछना होगा। क्या हमारी तकदीर में यही लिखा है कि हर 5 साल के बाद एक मदारी आए और वो डुगडुगी बजाए और हम बेवकूफों की तरह उसके पीछे नाचते रहे? जब तक ये बात चलती रहेगी, कश्मीरियों, अहले कश्मीर, अहले जम्मू, अहले रजौरी की मुसीबतों का खात्मा नहीं होगा। कभी आपने सोचा, रजौरी के लोगों, आप बॉर्डर क्यों, आपके सर पर ये बॉर्डर की मुसीबत क्यों पड़ी? आपके हजारों नौजवान कत्ल क्यों हुए? हमारे आपके बच्चे यतीम क्यों हुए? बुजुर्गों, 2 मिनट बैठो, सिर्फ 2-4 मिनट। आपके बच्चे और बच्चियां यतीम क्यों हुई? बस्तियां क्यों उजड़ी? कभी सोचा? इसलिए करना हो, टीटवाल हो, रजौरी हो या पुंछ हो, ये बॉर्डर नहीं था, ये सेंट्रल लोकेटेड प्लेस थी। इसको बॉर्डर 2 लोगों ने बनाया, सिर्फ और सिर्फ 2 लोगों ने। एक का नाम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला था और दूसरे का नाम पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसलिए कि जब रेडर भाग रहे थे, ये ऑल ऑफ ए सडन अचानक सीज फायर क्यों? इसलिए कि शेख साहब काजी खुद से लेकर बारामूला तक के लोगों के सुल्तान बनना चाहते थे। 1947 में मुल्क तकसीम हुआ, एक फैसले के तहत तकसीम हुआ, तो फौज तो हमने दावतें के लाई ना, शेख साहब ने तो डेरा डाला ना दिल्ली में। तो आज आप क्यों उसके बाद, अगर आपने किसी नजरिए के तहत इलाक किया था, नेशनल कॉन्फ्रेंस वालों, अगर आपका कोई नजरिया था तो ये तो 2 आदमियों की लड़ाई हुई थी ना, शेख अब्दुल्ला तो कश्मीर नहीं था ना, तो फिर 53 में आपने रायशुमारी का नारा क्यों दिया? 47 में जिसने कहा कि पाकिस्तान से इलाक करना है, आपने उसको जेल डाला, आपने उसको जलावतन किया, चौधरी अब्बास को आपने, अल्लाह रखा सागर को जलावतन किया, आपने पीर मकबूल गिलानी को जलावतन किया, यहां से भी आपके लोग जलावतन हुए। ये तो आपका एक रुख था, क्योंकि तब आपकी पंडित नेहरू के साथ दोस्ती थी। लेकिन जो ही दोस्ती बिगड़ी, 53 में
آپ کی حکومت گئی, آپ نے 1500 کشمیری مروائے اپنے لیے, اور آپ نے رائے شماری کا نعرہ دے کر ایک بار پھر رجوری, پونچھ, کشمیر کے لوگوں کو گمراہ کیا. 1500 لوگ کچھ روز مار گئے, جس میں میرا انکل بھی تھا. 22 سال آپ نے رائے شماری کا چورن کھلوایا. 22 سال آپ نے کہا کہ کانگریسی گندی نالی کے کیڑے ہیں. آپ نے کہا کہ ان کا جنازہ مت پڑھو, ان کے ساتھ سوشل بائیکاٹ کرو. 75 میں انہی گندی نالی کے کیڑوں کی مدد سے آپ نے الیکشن بھی نہیں لڑا, جمہوریت بھی نہیں کی, اور آپ ایک بار پھر وزیر اعلیٰ بن گئے. اگر نیشنل کانفرنس کی قیادت یہاں اتنا بتا دے کہ 70 سال میں 70 نئے پیسے کا کوئی بھی آپ کو ملا ہے پولیٹیکل پیکیج, امپاورمنٹ جموں کشمیر کو, میں سیاست سے ریٹائر ہو جاؤں گا. پیسوں کی بوریاں لائیں, چوتھا حصہ لوگوں کو ملا, 3 حصے گھر میں گئے, لیکن کوئی پولیٹیکل پیکیج نہیں, بلکہ ایک ایک ٹکڑا یہ بیچتے گئے, کرسی لیتے گئے. 75 میں کرسی لی, 84 میں کرسی گئی, کہا کہ بھائی شیخ صاحب کی قبر پر فاروق عبداللہ نے کہا جاؤ لکڑیاں جلاؤ. 87 میں پھر الیکشن ہوا, پھر چوریاں ہوئی, پھر ملیٹنسی آ گئی. آج ایک محترمہ نکلی ہیں, وہ آج ان کو پھر 1987 کا الیکشن یاد آیا ہے. پہلے بھی یاد تھا ان کو, لیکن جب اس نے فاروق عبداللہ کے ساتھ ہاتھ ملایا, اس کو یہ پتا تھا کہ مجھے سیٹ ملے گی, وہ اس 87 کے الیکشن کو بھول گئی تھی. آج وہ پھر تانا دیتی ہے. میں یہی کہوں گا کہ شرم تم کو مگر نہیں آتی. 1987 کے الیکشن میں جو جمہوریت کا قتل ہوا, اس میں نیشنل کانفرنس 50% ذمہ ہے, 50% محبوبہ جی کی پیاری کانگریس تھی. اس وقت مفتی صاحب کانگریس میں تھے, مفتی صاحب کے وہ سبھی ساتھی جو آج پی ڈی پی میں ہیں وہ کانگریس میں تھے. اور میرے بھائیوں, اللہ تعالیٰ گواہ ہے, دھوکہ مت کھاؤ. پی ڈی پی کانگریس کا انلیجیٹمیٹ چائلڈ ہے. یہ پی ڈی پی کانگریس کا مقامی چہرہ ہے. آج بھی ان کی لیڈر سونیا گاندھی ہے, آج بھی ان کا لیڈر یہ ہے راہل گاندھی. کس کو دھوکہ دیتے ہیں؟ حکومت سے باہر جاؤ, آپ کو اندھیرا ہی اندھیرا نظر آتا ہے. حکومت مل جائے. جے کے آواز نیوز کی لائیو تصویریں آپ دیکھ رہے ہو. عمر صاحب, حکومت ملی, 150 لوگ آپ نے مروا ڈالا. اور محبوبہ مفتی جے کے آواز نیوز کی لائیو تصویریں کہ گولی ہی چلانی تھی, چھرا بندوق چلانی تھی, ٹاؤں میں چلانی تھی. لیکن جب محبوبہ جی کی حکومت آئی, اس میں بھی 120 مروائے. 120 کے چھاتی میں کلاشنکوف کی گولی چلی. اور محبوبہ جی, آپ کی ایروگنس کا یہ عالم تھا کہ آپ نے, جب آپ سے صحافیوں نے پوچھا کہ میڈم یہ کیا کر دیا آپ نے, آپ تو ہوم منسٹر تھی, اس نے راج ناتھ سنگھ جی کے سامنے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ یہ بچے کیا مٹھائی لینے گئے تھے کیمپ پر, یہ بچے کیا بسکٹ لانے گئے تھے, یہ بچے کیا ٹافی لانے گئے تھے؟ تب اٹھنے میں, بیٹھنے میں, کھانے میں, پینے میں محبوبہ جی اور ان کی فیملی اور ان کے ساتھی یا مودی جی کے ویژن کے گیت گاتے تھے, یا واجپئی جی کے ویژن کے گیت گاتے تھے. تب ان کے ساتھ مصافحہ بھی ہوتا تھا, تب ان سے بغلگیر بھی ہوتے تھے, تب کوئی آر نہیں تھا. لیکن جب حکومت گئی تو چور چور چور, مارو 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 کی صدا لگانی شروع ہوئی. دھوکہ مت کھائیے, یہ میں نے اسی لیے کہا, اصل چور تک جاؤ, اس اندھیرے کمرے میں چراغ جلاؤ. آج ایک نیا ڈرامہ نکلا ہے, یہ الیکشن ہے, یہ کوئی بالی ووڈ کی 3 گھنٹے کی فلم نہیں, جہاں آپ کبھی گجر کپڑے پہنتی ہیں, کبھی آپ پہاڑی کپڑے پہنتی ہیں, کبھی گجر میک اپ کرتی ہیں, کبھی پہاڑی میک اپ کرتی ہیں, تو 3 منٹ کی کلپ سناتی ہیں. اس سے پہلے کبھی کیا, اس سے پہلے کبھی گوجری بولی, اس سے پہلے کبھی گوجری ڈریس پہنا, اس سے پہلے کبھی پہاڑی بولی. کس کو آپ نے ابھی بھی سمجھتی ہیں کہ یہ وہی پرانے گجر اور پہاڑی بیوقوف لوگ ہیں. اس لیے ہوشیار ہو جائیے. ہم یہ جنگ لڑیں گے, پوری جرأت سے لڑیں گے, پوری ہمت سے لڑیں گے, لیکن میری ایک شرط ہے کہ جب آپ
صحیح اور غلط کی پہچان کریں. میں پوچھتا ہوں یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اگر آپ مسلمان ہیں ہم سب، مجھے یہ بتائیے اللہ سب کا ہے یا اللہ خاص لوگوں کا ہے؟ اللہ سب کا ہے بھائی، نعرے بڑھانے دیجیے. اللہ سب کا ہے، بات سنیے، اللہ سب کا ہے. اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت